मेरा नाम अभिनव कुमार है। मैं मार्केटिंग मैनेजर हूँ। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। खुदा ने इस कायनात को और हमें क्यों बनाया? और अगर खुदा एक है तो फिर इतने मजहब क्यों बनाए? और फिर खुदा ने बाइबल, गीता, वेद में इख्तलाफ क्यों किया? वो इस वक्त के लिए नहीं है। अगर मैं मौजूदा दौर की बात करूं तो मेरा ख्याल में एनी रिलीजन नीड्स टू ग्रो अप, चाहे वो हिंदू मजहब हो या ईसाईयत हो या फिर इस्लाम, कोई भी मजहब हो, तो खुदा ने खुद इनमें इख्तलाफ क्यों किया? भाई साहब का पहला सवाल कि खुदा ने ईश्वर ने हमें क्यों बनाया। दूसरा सवाल कि खुदा ने इतने मुख्तलिफ मज़ाहिब क्यों बनाए, वाई सो मेनी रिलीजन। और तीसरा सवाल, खुदा इख्तलाफ क्यों करता है, पहले ये पहले वो, भगवद गीता में फिर कुरान में क्यों ऐसा कॉन्ट्रडिक्शन। तीन सवाल। पहला सवाल कि खुदा ने हमें क्यों बनाया, इसके ऊपर पूरी तकरीर किया हूं मैं। पर्पस ऑफ क्रिएशन, पर्पस ऑफ क्रिएशन पूरी तकरीर है मेरी 1.5-2 घंटे की। सवाल जवाब के साथ 3-3.5 घंटे की, वक्त नहीं है, लेकिन मेन पॉइंट कहूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुल्क में सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2 में कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मौत और जिंदगी बनाई ताकि वो ये जान सके कि आप लोगों में कौन अच्छा है, टू टेस्ट विच ऑफ योर्स इन गुड डीड्स। अल्लाह सुब्हाना व तआला की कई मखलूकात हैं, सबसे बेहतरीन मखलूक है इंसान। बाकी जितनी मखलूकात हैं वो मुस्लिम है, वो ऑलरेडी मुस्लिम है, अल्लाह सुब्हाना व तआला का कहना मानते हैं। अभी जो इंसान है इनको इजाजत दी गई है, फ्री विल दी गई है कि वो अल्लाह की बात माने या ना माने। Almighty God is given a free will. फ्री विल दिया गया है कि आप चाहो तो अल्लाह की बात मानो, चाहो तो ना मानो। ये फ्री विल देने के बाद अल्लाह सुब्हाना व तआला ने नाजिल किया है कि इस दुनिया का टेस्ट किया है, द रूल एंड रेगुलेशंस। इस दुनिया में इंसान को किस तरह से जीना है ये लिखा है कुरान मजीद में। अगर आप अल्लाह के अहकामात के मुताबिक चलते हैं तो आप कामयाबी पाएंगे और इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे। अगर अहकामात के मुताबिक नहीं चलेंगे तो आप इस एग्जामिनेशन में फेल होंगे, अभी जन्नत में नहीं जाएंगे, दोज़ख में जाएंगे। तो दिस लाइफ इज अ टेस्ट फॉर द हियर आफ्टर। ये जिंदगी आखिरत के लिए इम्तिहान है। मैं आपसे पूछूंगा कि आप कॉलेज क्यों जाते हो? आप बोलेंगे ग्रेजुएट बनने के लिए। अमेरिका कॉलेज क्यों जाते हो? तो आप बोलेंगे डॉक्टर बनने के लिए। तो हम ये दुनिया में आए टेस्ट पास करने के लिए, क्योंकि इस दुनिया में आने से पहले सूरह अल-अराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 172 में लिखा है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने सारी इंसानियत को अब सारी इंसानियत को फ्रॉम द लाइन्स ऑफ एडम्स खड़ा किया और पूछा कि कौन है इबादत के लायक, और सब ने कहा सिर्फ एक अल्लाह सुब्हाना व तआला। फिर अल्लाह ताला ने पूछा कि कौन ये टेस्ट करना चाहता है, तो इंसान, हम बेवकूफ थे जो ये टेस्ट करने के लिए आए, क्योंकि बाकी लोग पत्थर, पहाड़, जानवर ये सब मुस्लिम है, फिर उनके पास चॉइस नहीं है। अगर आपके पास चॉइस नहीं है, फरिश्ते के पास चॉइस नहीं, जो भी अल्लाह कहते वो उनकी बात मानते। लेकिन हमको चॉइस देने के बाद अगर हम अल्लाह की बात माने तो हम फरिश्ते के ऊपर हो जाएंगे, अगर नहीं मानेंगे तो फरिश्ते के नीचे शैतान के साथ होंगे। तो हमने सोचा कि हमने तो फर्स्ट आना है, तो आ गए हम इस दुनिया में, ठीक है। तो ये टेस्ट है और इंसान सबसे अच्छी मखलूक, द बेस्ट क्रिएशन ऑफ ऑलमाइटी गॉड। सो दिस इज अ टेस्ट ऑफ हियर आफ्टर। और अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह ज़ारियात में सूरह नंबर 51 आयत नंबर 56 कि हमने जिन और इंसान को नहीं बनाया सिर्फ अल्लाह की इबादत करने के लिए, और इबादत के लिए अल्लाह की बात मानना जरूरी है। सो दिस लाइफ इज अ टेस्ट ऑफ हियर आफ्टर। ये जो जिंदगी है आखिरत के लिए हमारे लिए इम्तिहान है। आपका सवाल नंबर 2 कि अल्लाह ने मज़हब क्यों बनाए? अल्लाह ने सिर्फ एक ही मजहब बनाया है, एक ही दीन, जिसका नाम कुरान में है सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, The only religion acceptable in the sight of Allah is Islam। सिर्फ एक दिन जो अल्लाह के नजदीक सही है वो इस्लाम है। इस्लाम के मानी है अमन, पीस। इस्लाम के मानी है टू सबमिट योर विल टू गॉड, खुद अपनी ख्वाहिश से अल्लाह के अहकामात के मुताबिक जिंदगी को बसर करना। इस्लाम का मतलब ये नहीं कि मोहम्मद सुल्तान जाकिर। इस्लाम मतलब अल्लाह के अहकामात पर अमल करना और अमन हासिल करना। तो जितने पैगंबर आए सिर्फ इस्लाम से सिखाया है। मजहब एक ही है लेकिन मजहब का पैगाम बदला गया। जिस तरीके से जो पहले भाई साहब के सवाल में मैंने जवाब दिया था कि सारे पैगंबर का अहम पैगाम खुदा एक है, सिर्फ उसी की इबादत करो, और आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। बाकी चीज में लिटिल बिट डिफरेंस होगा, बट द बेसिक मैसेज वाज द सेम। बेसिक जो पैगाम था, एक खुदा, सिर्फ उसी की इबादत करो, उस खुदा की कोई प्रतिमा नहीं है, बुत परस्ती गलत है, और उस ईश्वर के आखिरी पैगंबर हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
لیکن کیونکہ وقت جانے کی وجہ سے جو پیغام جو دیا گیا تھا وہ بدلتا گیا، جیسے میں نے کہا. تو جتنی مذہبی کتابیں جو قرآن کے پہلے آئی ہیں، کوئی بھی مذہبی کتاب محفوظ نہیں ہے. ہندو اسکالرز خود کہتے ہیں the Veds have been changed. بائبل اسکالرز خود کہتے ہیں the Bible have been changed. جتنی مذہبی کتابوں کے اسکالرز ہیں کہتے ہیں کہ ان کی مذہبی کتاب میں تبدیلی آ چکی ہے، لیکن قرآن میں الحمدللہ. اور جو دشمن ہے اسلام میں، اکارڈنگ ٹو ولیم مور، جو ایک اسلام کا بہت گریٹ کرٹک ہے، اسلام کے خلاف بات کرتا ہے، وہ پھر بھی کہتا ہے 200 سال پہلے کہا کہ ایک واحد مذہبی کتاب جو 1200 سال تک سے محفوظ ہے وہ ہے قرآن. تو مذہب ایک ہی ہے، اللہ کی ماننا، اللہ کی عبادت کرنا، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا، اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایک ہی مذہب، ہم لوگوں نے اسے غلط ڈیفرنٹ نام دیے، تو مذہب ایک ہی تھا. آپ کا آخری سوال، اتنے ڈفرینسز کیوں پیدا کیے؟ وہ اللہ نے نہیں کیے، انسان نے کیے. خدا کا سب میں سے یکساں تھا، ہم انسانوں نے اسے تبدیل کیا، جیسے میں نے کہا فائدے کے لیے. تو ابھی ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اصل مذہب کیا ہے. اور میں عام طور پہ کہتا ہوں، جو میں رائے دیتا ہوں میں صرف ایک طرفہ رائے نہیں دیتا ہوں، کہتے صرف قرآن میں مانو. میں کیا کہتا ہوں، آپ کم از کم ایک بات پہ مانو کہ ایک کتاب 100% خدا کی ہے. ٹھیک ہے نا؟ یہ ماننے میں کسی کو گلا شکوہ نہیں ہوگا. ہندو کہے گا وید خدا کی ہے، عیسائی کہے گا بائبل خدا کی کتاب ہے، مسلمان کہے گا قرآن خدا کی کتاب ہے. پھر میں یہ کہتا ہوں کہ جو ساری مذہبی کتابوں میں یکسانیت ہے، ہم کم از کم اس کے اوپر تو عمل کریں. جو اختلاف ہے اسے بعد میں ڈسکس کریں گے. صحیح بات. جو یکسانیت ہے، پھر آپ کہہ سکتے یہ تو وید اور قرآن میں ہے، کرسچن کہے گا یہ بائبل اور قرآن میں، مسلم کہے گا قرآن اور بائبل میں، قرآن اور وید میں. تو یہ بات تو 100% ادا کی ہے. آپ اس بات کو تسلیم کرتے کیا نہیں؟ جو چیز کامن ہے بائبل وید قرآن میں، وہ 100% اللہ کا کلام ہونا چاہیے. باقی ہے کیا وہ بعد میں ڈسکس کریں گے. تو ساری مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر ہیں. اختلاف کی بات نہیں ہے. ساری مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ خدا ایشور ایک ہے، کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے. نہ اس کی کوئی پرتیما ہے، نہ کوئی بت ہے. اس کی عبادت کرنی چاہیے، باقی چیزیں چھوڑو. کم از کم اس پہ تو عمل کرو. اس طریقے سے میں نے تقریر کی، ہندو مذہب اور اسلام میں یکسانیت، عیسائی مذہب اور اسلام میں یکسانیت، اور ثابت کیا کہ بائبل میں لکھا ہے شراب حرام ہے، وید میں لکھا ہے شراب حرام ہے، قرآن میں لکھا ہے شراب حرام ہے، تو شراب مت پیو. ہندو مذہب کی کتاب میں لکھا ہے کہ عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے، بائبل میں لکھا ہے عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے، قرآن میں لکھا ہے عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے، تو کیوں نہیں حجاب کرتی عورت؟ اس طریقے سے آپ ہندو مذہب کی کتاب پڑھیں گے، لکھا ہے سور کا گوشت کھانا حرام ہے، بائبل میں لکھا ہے کہ سور کا گوشت کھانا حرام ہے، قرآن کا تو ذکر کر چکا ہوں کہ 40 جگہ پر لکھا ہے کہ سور کا گوشت نہیں کھاتے ہم، باقی لوگ کھاتے ہیں عیسائی. اس طریقے سے میں کہتا ہوں کم از کم یکسانیت پر تو عمل کرو. اختلافی باتیں بعد میں کریں گے. اختلاف انسان نے پیدا کیا. اختلاف پیدا کرنے کے باوجود پھر بھی الحمدللہ جتنی بھی مذہبی کتابیں بدلی گئی ہے، اس کے باوجود جو اہم احکامات اب بھی موجود ہے. اسی لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ ایک خدا میں مانو، نہ اس کی کوئی پرتیما ہے اور نہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت کرو، اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانو. Hope that answers the question. Thank you. سو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جس میں ایک ہندو نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے 3 سوال کیے، اور بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے ان تینوں سوالوں کے جواب دے کر ان کو مطمئن کیا. دوستو، اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اور اس کے علاوہ ہماری یہ کاوش آپ کو کیسی لگی، اس حوالے سے اپنا فیڈ بیک کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل صراط الحق سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں، تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری اسلامی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. سو دوستو، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اس ویڈیو کو واٹس ایپ، فیس بک اور دیگر سوشل میڈیا پہ ضرور شیئر کریں، تاکہ یہ اہم معلومات ان تک بھی پہنچ سکیں اور وہ بھی دین اسلام کی صحیح طرح سے پہچان کر سکیں. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. انشاءاللہ زندگی نے وفا کی تو اگلی ویڈیو میں پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا.